मुहर्रम जैसे ही आता है साथ में मातम भी लेकर लोग आते हैं। ये महीना तो नहीं आता, लोग मातम को लेकर आते हैं। मुहर्रम और मातम को बड़ी शान से मनाते हैं। कोई सीना चीर के, कोई अपना बदन चीर के, कोई आग पर चलकर, कहां, कोई आग पर चलकर, और कोई मियां बीवी के जोड़े को जुदा करके। ऐसे भी नालायक बेवकूफ दुनिया में जीते हैं। नई शादी का जो जोड़ा होता है, कहते मुहर्रम के शुरू के 10 दिनों में मिलना नहीं, मियां बीवी को जुदा करके, कोई इस महीने में शादी नहीं करके, कोई अच्छा काम नहीं करके, अपने अपने हिसाब से लोग इस महीने को मातम का महीना बना के रखे। हजरत हुसैन रज़ी अल्लाहु अन्हुमा, हम इनसे बेतहाशा मोहब्बत करते हैं, मगर नबी से कम। उनका गम नहीं है हमें। अंतड़ियां बाहर लटक रही थी, दूध पीते थे तो पेट से बाहर आ जाता था, उसका मातम नहीं मनाओगे। हजरत उस्मान को 3 दिन तक पानी खाना सब बंद करके, भूखा मार के, गर्दन काट के बाजू रख दी गई थी। आज भी तमाम सहाबा की कब्रें अलग, हजरत उस्मान की तने तनहा अलग है, उनका गम नहीं मनाओगे। फजर की नमाज पढ़ाने के लिए हजरत अली आ रहे, जुमा के दिन आ रहे हैं। अब्दुर्रहमान बिन मुलजिम कत्ल कर देता हजरत अली को, वो भी शहीद है। हजरत अली का मातम नहीं, हजरत उस्मान का मातम नहीं, हजरत उमर का मातम नहीं। अरे इनके बड़े भाई हजरत हसन रज़ी अल्लाहु अन्हु जहर देके मदीने में मारा गया, उनका मातम नहीं। मातम सिर्फ एक आदमी का अगर मनाया जा रहा है तो इसके पीछे दाल में कुछ काला है, कुछ अलग तरतीब इनके जहनों में चल रही है इस्लाम को मिटाने के लिए, और ये हमारे नादान बेवकूफ मुसलमान समझते नहीं। मुहर्रम जैसे ही आता है साथ में मातम भी लेकर लोग आते हैं। ये महीना तो नहीं आता, लोग मातम को लेकर आते हैं। मुहर्रम और मातम को बड़ी शान से मनाते हैं। कोई सीना चीर के, कोई अपना बदन चीर के, कोई आग पर चलकर, कहां, कोई आग पर चलकर, और कोई मियां बीवी के जोड़े को जुदा करके। ऐसे भी नालायक बेवकूफ दुनिया में जीते हैं। नई शादी का जो जोड़ा होता है, कहते मुहर्रम के शुरू के 10 दिनों में मिलना नहीं, मियां बीवी को जुदा करके, कोई इस महीने में शादी नहीं करके, कोई अच्छा काम नहीं करके, अपने अपने हिसाब से लोग इस महीने को मातम का महीना बना के रखे। एक आलिम ने बहुत अच्छी बात कही, अगर किसी पाक दामन औरत पर कोई इल्जाम लगाता है, अगर किसी पाक दामन औरत पर कोई इल्जाम लगाता है, हमारे दीन में 18वें पारे में सूरह नूर में उसकी सजा बताई गई है 80 कोड़े मारना है उसको। कितने? अगर उसने साबित नहीं किया, अगर 4 गवाह पेश नहीं कर सका, 4 गवाह पेश नहीं कर सका, औरत पर उसने उंगली उठा दी, इल्जाम लगा दिया, जिना का इल्जाम लगा दिया, तो फिर यह कहा गया है समानी न जल्दा, क्या लफ्ज है अल्लाह का, 80 कोड़े मारे जाएंगे। सुभान अल्लाह। इन कमबख्तों ने हजरत आयशा पर इल्जाम लगाया। किस पर? किस पर इल्जाम लगाया? तुम्हारी और मेरी मां हजरत आयशा पर इल्जाम लगाया। आज तक अपने आप को कोड़े ये खुद मार रहे हैं। समझे अल्लाह ने कैसी सजा दी है इनको? इसे इबादत समझ के मार रहे हैं। इन्होंने हजरत आयशा पे इल्जाम लगाया और क़यामत तक ये सजा अपने आप को देते रहेंगे। जी हां, मातम किसका मनाते हैं? हजरत हुसैन रज़ी अल्लाहु अन्हु का। इंशाअल्लाह, इंशाअल्लाह, सोनो उठो, इंशाअल्लाह मैं और आप उनके साथ जन्नत में रहेंगे। अमल नहीं है उस काबिल, लेकिन नबी ने एक हदीस बयान कर दी, अलमरउ मअ मन अहब। क्या हदीस है? अलमरउ मअ मन अहब, आदमी उनके साथ रहेगा जिनसे मोहब्बत करता है। जहन में रख लो, आदमी क़यामत में और जन्नत में उनके साथ रहेगा जिनसे ये मोहब्बत करता है। तुम्हारी डीपी में अगर कोई खान है, जिना करने की दावत देने वाला, उसके साथ रहोगे तुम, वो जिधर रहेगा उधर रहोगे। वो जहन्नम में तो आप भी जहन्नम में, वो जिधर जाएगा उधर जाओगे। ऑटो के आगे और पीछे जिसकी तस्वीरें तुम बना के घूमते हो और दुनिया को बताते हो ये हम इनसे मोहब्बत करते हैं, उन्हीं के साथ रहोगे। और हम इंशाअल्लाह तुम्मा इंशाअल्लाह मोहब्बत करते हैं हजरत हुसैन से रज़ी अल्लाहु
رضی اللہ عنہ یا عنہما؟ رضی اللہ یہ بھی بولنا نہیں آتا لوگوں کو، رضی اللہ عنہما، عنہ نہیں، یہ بھی صحابی، ان کے والد بھی صحابی نا، تو دونوں سے اللہ راضی ہو۔ جب دونوں صحابی ہوتے ہیں تو رضی اللہ عنہما۔ حضرت حسین رضی اللہ عنہما، ہم ان سے بے تحاشا محبت کرتے ہیں، مگر نبی سے کم، نبی سے ان سے زیادہ کرتے ہیں۔ اگر کسی کا غم، کسی کا ماتم دنیا کو منانا تھا تو اللہ کے رسول کا مناتے صلی اللہ علیہ وسلم۔ ان سے پہلے بھی کئی لوگ شہید کیے گئے۔ اللہ کے رسول نے ایک حدیث بیان فرمائی، من استطاع ان يموت في المدینہ فلیفعل، اگر کوئی مدینے میں آ کے مر سکتا ہو تو اسے چاہیے کہ وہ مدینے میں آ کے مرے۔ اگر کوئی مدینے میں منتقل ہو سکتا ہے، شفٹ ہو سکتا ہے، اور مدینے کی تکلیفوں کو سہ کر وہیں اگر اس کا انتقال ہو جائے اور بقی قبرستان میں اسے دفن کر دیا، اس لیے کہ یہ بھی ہے بقی میں دفن کر دیا جائے، انا اشفع لہ یوم القیامہ، میں قیامت کے روز اس کے لیے الگ سے سفارش کروں گا۔ اللہ اکبر، یہ فضیلت ہے، مدینے میں موت کی یہ فضیلت ہے۔ من استطاع ان يموت في المدینہ فلیفعل فانی اشفع لہ یوم القیامہ۔ جب نبی نے یہ کہا، حضرت عمر ہمیشہ کہتے تھے، اللہ مجھے شہادت بھی دے اور مدینے میں بھی دے، مجھے شہادت کی بھی موت عطا فرما اور مدینے میں عطا فرما۔ نماز فجر کی پڑھا رہے ہیں، مسجد نبوی میں مارا گیا، مارا تھا مسجد نبوی میں۔ پہلا لفظ حضرت عمر کی زبان سے نکلا، انتڑیاں باہر ہے، خون بہ رہا ہے، کس نے مارا؟ مسلمان نے مارا یا غیر نے مارا؟ پہلا لفظ کہا یہودی نے مارا، کہا الحمدللہ۔ کیا کہا؟ الحمدللہ، اللہ نے مجھے شہادت عطا فرمائی، اللہ نے مجھے شہادت عطا فرمائی۔ یہودی نے مارا، ابو لولو فیروز نے مارا، 3 دن تک زندہ رہے، مدینے میں مرنے کا ان کو اللہ نے موقع عطا فرمایا۔ دعا مانگا کرتے تھے، اللہ مدینے میں بھی دے اور شہادت بھی عطا فرما۔ ان کا غم نہیں ہے ہمیں۔ انتڑیاں باہر لٹک رہی تھی، دودھ پیتے تھے تو پیٹ سے باہر آ جاتا تھا، اس کا ماتم نہیں مناؤ گے۔ حضرت عثمان کو 3 دن تک پانی کھانا سب بند کر کے بھوکا مار کے گردن کاٹ کے بازو رکھ دی گئی تھی۔ آج بھی تمام صحابہ کی قبریں الگ، حضرت عثمان کی تنہ تنہا الگ ہے، ان کا غم نہیں مناؤ گے۔ فجر کی نماز پڑھانے کے لیے حضرت علی آ رہے ہیں، جمعہ کے دن آ رہے ہیں، عبد الرحمن بن ملجم قتل کر دیتا حضرت علی کو، وہ بھی شہید ہے۔ حضرت علی کا ماتم نہیں، حضرت عثمان کا ماتم نہیں، حضرت عمر کا ماتم نہیں، ارے ان کے بڑے بھائی حضرت حسن رضی اللہ عنہ زہر دے کے مدینے میں مارا گیا، ان کا ماتم نہیں۔ ماتم صرف ایک آدمی کا اگر منایا جا رہا ہے تو اس کے پیچھے دال میں کچھ کالا ہے، کچھ الگ ترتیب ان کے ذہنوں میں چل رہی ہے اسلام کو مٹھانے کے لیے، اور یہ ہمارے نادان بیوقوف مسلمان سمجھتے نہیں، جی نہیں سمجھتے ہیں ہمارے مسلمان۔ اللہ کے رسول نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم، حدیث کی دھجیاں اڑاتے ہیں مسلمان، کسی مسلمان کے لیے حلال نہیں ہے، جائز نہیں ہے 3 دن سے زیادہ کسی کا ماتم، کسی کا غم منائے، سوائے بیوی کے، وہ 4 مہینے 10 دن غم منا سکتی ہے۔ اٹھائیے نبی کی حدیث کی دھجیاں اڑائیے، یہ اڑا رہے ہیں، یہ ماتم کا مہینہ بنا کے رکھا ہے لوگوں نے۔ اللہ عز و جل ہمیں توفیق عطا فرمائے۔ اس کے پیچھے جو مقصد لوگ بتاتے ہیں، آپ کے علم کے لیے بتا رہا ہوں۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ، حضرت حسن، حضرت حسین کو الگ، حضرت عمر، حضرت عثمان، حضرت ابوبکر صدیق کو الگ، ان دونوں کے بیچ میں دراڑ، ان پر گالیاں، یہ سارے مہینے کے اندر عمر کو گالیاں، حضرت ابوبکر کو گالیاں، عثمان کو گالیاں، وہ گالیاں دینے والوں کے ساتھ یہ لوگ بھی ماتم مناتے ہیں۔